मशीनरी उस वक्त की हुकूमत ने, PML की हुकूमत ने अरबों रुपए की मंगवा के वहाँ पर रखी और उनके लिए पूरा इंतज़ाम किया। और फिर CNW को और दूसरे जो इदारे उनको फंड दिए जाते थे कि आप वक्त से पहले सड़कों को रिपेयर करेंगे, आपने फलां जगह आपने सॉल्ट को स्टोर करना है, नमक को स्टोर करना है, फलां जगह आपने ये करना है, फलां सड़क का ये जिम्मेदार है, फलां का ये जिम्मेदार है। बाकायदा एक SOP था, सुपरवाइजरी कमेटी थी, पुलिस की जो ट्रैफिक पुलिस की जिम्मेदारियां थी उसको बाकायदा डिस्ट्रीब्यूट किया जाता था। जनाब स्पीकर, इस साल दूर दूर तक उसका कोई नामो निशान नहीं था। ये गफलत की नींद सो रहे थे। जिस तरह इन्होंने पाकिस्तान की मईशत को बर्बाद किया है, जिस तरह इन्होंने इस मुल्क में 2 करोड़ लोगों को मजीद खते इफलास में धकेल दिया है और वो बेरोजगार हैं, जिस तरह इन्होंने दुनिया की, पाकिस्तान की तारीख में महंगा तरीन ये दौरा लेके आए हैं, जिस तरह इन्होंने पाकिस्तान के गरीब से, यतीम से दवाई छीन ली, उनके मुंह से नवाला छीन लिया और आज लाखों लोग बेरोजगार हैं। आज हर तरफ जनाब स्पीकर पुकार है। इसी तरीके से जनाब स्पीकर इन्होंने इस मरी के इस वाक़े को डील किया है। जिस तरह पाकिस्तान को इन्होंने तबाह बर्बाद, मईशत की तबाह बर्बादी की है, इसी तरह इन्होंने इस वाक़े को डील किया है। मैं समझता हूँ जनाब स्पीकर कि ये एक मुजरमाना फेल है और हमारे ज़माने में मैं ये कहना चाहता हूँ कि खुद नुमाई की बात नहीं कर रहा, एडवांस मीटिंग्स होती थी, बाकायदा उसमें MNS शामिल होते थे, MPs होते थे, इंतज़ामिया होती थी, पुलिस होती थी, बाकी जो इदारे हैं वो मौजूद होते थे, बाकायदा प्लान बनता था, उसके ऊपर अमल दरामद होता था, उसकी सुपरविजन होती थी। इन्होंने उस सारे मामले को एक तरफ रखा और ये अपने ट्वीटों में ये मसरूफ़ थे कि जनाब वाह वाह वाह, इकॉनमी देखें कहाँ पहुँच गई, लाखों लोग मरी का रुख कर रहे हैं। देखिए, अंदाज़ा करें किस तरह ये कौम की जो गुर्बत और बेरोज़गारी और महरूमियों को किस तरह ये एक्सप्लॉइट कर रहे हैं जनाब स्पीकर। और फिर क्या हुआ जनाब स्पीकर, 20 घंटे तक किसी को कुछ इल्म नहीं था कि क्या हुआ, किसी को कुछ इल्म नहीं था। क्या ये बता सकते हैं कि कितने नमक के स्टॉक्स कहाँ किए, मशीनरी को रिपेयर कब कराया, उसको मोबिलाइज कब किया, जो स्टाफ था वो कब आया, कब रेड अलर्ट मिला, रेड अलर्ट इन्होंने जारी किया, क्या इन्होंने सड़कों के ऊपर कोई वहाँ पर लगाई, इन्होंने वहाँ पर मॉनिटरिंग टीम्स कि इससे ज़्यादा लोग आगे ना जाएं। कतल कोई काम नहीं हुआ। ये बिल्कुल मैं आपको बिला खौफ तरदीद कह सकता हूँ। लिहाजा ये 23 अफराद जो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, ये हुकूमत 100% उसकी जिम्मेदार है और इन्होंने मैन स्लॉटर किया है। ये कौम, ये खून इनको माफ़ नहीं करेगी, ये कौम इनको माफ़ नहीं करेगी। हर वक्त इसका एहतसाब करेगी और हिसाब लेगी जब भी मौका आया। मैं जनाब स्पीकर ये कहना चाहता हूँ कि एक एलेबरेट प्लान था झीका गली में, लोअर टोपा में, और स्नो कैंप्स बनते थे और हर जगह जेली कैंप्स बनते थे। दूर दूर तक कोई नामो निशान इन इंतजामात का वहाँ पर मौजूद नहीं था। जनाब स्पीकर, 3 साल, 3.5 साल से जिस तरह ये कौमी मईशत तबाह हाल है, इसी तरीके से ये वाक़या भी हमारे सामने आया है। मैं समझता हूँ कि पूरी कौम इस वक्त अश्कबार है। और फिर जनाब इन्होंने यू टर्न लिया। पहले ये कहा कि अवाम की आमदन में इजाफे के ट्वीट जारी होते रहे, कहा जाता रहा कि सियाहत बढ़ गई है, और फिर जो उनकी आदत है यू टर्न मारने की, कहा कि इमरान नियाज़ी साहब ने कहा कि इंतज़ामिया तैयार नहीं थी। तो जनाब इंतज़ामिया तैयार नहीं थी तो फिर आप किस मर्ज की दुआ हैं, इस्तीफ़ा दे, घर जाएं, वगरना कौम आपको गिरबान से पकड़ के आपको घसीट के बाहर निकालेगी। जनाब स्पीकर, मैं समझता हूँ कि ये नीरो हैं, नीरो जो बांसुरी बजा रहे हैं। कौम बेहाल है, कौम भूख, इफलास, गुर्बत से मर रही है और उनका माशी कत्ले आम हो रहा है। और ये जहाँ इनको कोई सरोकार नहीं, इनको एक ही काम आता है
کہ کس طرح گالی گلوچ کرنا, کس طرح دشنام ترازی کرنی, کس طرح اپوزیشن کو دیوار سے لگانے کے لیے کیا ہتھ کنڈے استعمال کرنے, اور ان کے پاس کوئی اور عمل نہیں ہے. 3.5 سال میں انہوں نے اپوزیشن کو دیوار سے تو لگایا, لیکن اپوزیشن کا بھی حوصلہ ہے. میں سلام کرتا ہوں کہ حوصلے کے ساتھ انہوں نے ان کا مقابلہ کیا ہے, ان کی چیرہ دستیوں کا مقابلہ کیا ہے. جناب اسپیکر, میں یہ چاہوں گا, اور اب انہوں نے کمیٹی بنا دی سرکاری افسروں کی, وہ کیا تحقیق کریں گے؟ یہ کتنا بڑا ایک اور سنگین مذاق ہے, ایک اور سنگین مذاق. ایک سرکاری افسروں کی کمیٹی بنا دی کہ جناب وہ اس کا کریں گے, اپنا اس کی انویسٹیگیشن اور رپورٹ لے کے آئیں گے. جناب جب وہاں پر واقعہ ہوا تھا قصور میں اس بچی کا, اس کو تو یہ سب وہاں پر پہنچے ہوئے تھے کہ جناب جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہماری جو پنجاب کی جو فورنزک لیب ہے اس نے بڑی محنت کر کے مجرم کو پکڑا. خود KPK میں ایسے واقعات ہوئے, اسی لیب نے وہاں پر مجرموں کو پکڑا. آج یہ جناب ایک سرکاری افسروں کی کمیٹی بنا رہے ہیں. 23 افراد اللہ کو پیارے ہو گئے سراسر ان کی بدترین مجرمانہ غفلت کے نتیجے میں, اور اس کے بدلے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایک سرکاری کمیٹی جو انویسٹیگیٹ کرے گی. جناب اسپیکر, ایسا نہیں ہوگا. یہ قتل معاف نہیں ہوگا. یہ ان کا خون یہ ہوا ہے ان 23 لوگوں کا, یہ معاف نہیں ہوگا. اس کے لیے قوم کے سامنے لے کے آئیں. وہ جو کل کہتے تھے کہ لمبے بوٹ پہن کے جاتے ہیں اور یہ شو بازی کرتے ہیں, اور جناب جا کے چھتری پکڑ لیتے ہیں, ٹوپی پہن لیتے ہیں. آج آئینہ ان کو چہرہ دکھا رہا ہے. آج آئینہ ان کو چہرہ دکھا رہا ہے. جناب اسپیکر, بڑا بول نہیں بولنا چاہیے. اگر قوم کی خدمت کرنی ہے, عوام کی خدمت کرنے میں کیا ہوا؟ ہر روز اپنا پنجاب میں ہلاکتیں ہو رہی تھی, پاکستان میں ہلاکتیں ہو رہی تھیں, کوئی ان کا پرسان حال نہیں تھا. اور وہی ڈینگی جو مسلم لیگ نون کے زمانے میں آیا بڑی شدت سے, اور پھر اس کو بڑی شدت سے اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا گیا تھا. ان کے دور میں دوبارہ ڈینگی آیا, اور پھر کنٹینر پر کھڑے ہو کے ڈینگی برادر اور نہ جانے کیا کیا انہوں نے باتیں کہیں. آج یہ باتیں سب ان کے سامنے آ رہی ہیں. تو جناب اسپیکر, میں اور بھی آنریبل یہاں پر اسپیکرز ہیں, انہوں نے بات کرنی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انتہائی دل خراش واقعہ پیش آیا ہے, اندوناک واقعہ پیش آیا ہے. یہ ہاؤس اس کی پرزور مذمت کرتا ہے ان کی بدترین غفلت کی, نااہلی کی اور کرپٹ پریکٹسز کی. اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں جناب اسپیکر, جب تقاریر ہو جائیں ایک قرارداد پیش کی جائے جو ہاؤس کوشش کریں کہ ہاؤس متفقہ طور پر اس کو منظور کرے. اس میں بنیادی شرط یہ ہو کہ اس کی تحقیق ایک جوڈیشل کمیشن کرے گا, اس سے کم یہ ہمیں بات منظور نہیں ہے. اس لیے کہ لاش پر لاش گری, نیند نہ ٹوٹی تیری. لاش پہ لاش گری, نیند نہ ٹوٹی تیری. حاکم وقت تیری مردہ ضمیری کو سلام. فواد چودھری.